बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे में आपको कहेंगे खुश आमदेद। मैं हूं अयाज असलम। मैं हूं नाजिया खान। नाज़रीन, खेल की खबरें लिए मैं हूंगा आपके साथ समी इकबाल, और वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। सबसे पहले हेडलाइंस। इक्तसादी बहाली निगरां हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। तवक्को है आने वाली हुकूमत माशी बहाली के लिए हर मुमकिन इकदाम करेगी। सस्ती तवानाई और कारोबार के लिए साजगार माहौल से पाकिस्तान मैन्युफैक्चरिंग के शोबे में खित्ते का मरकज बन सकता है। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का चीन के नशरियाती इदारे CGTN को इंटरव्यू। वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की सदारत में आला सतह इजलास। तवानाई और पेट्रोलियम के गर्दिशी कर्जों में कमी लाने के लिए लाहे अमल पर का जायजा। हुकूमत संभालते ही मईशत की बहाली के लिए तरजीही बुनियादों पर इकदाम किए। तमाम स्टेक होल्डर्स मिलकर मौसर, देरपा और काबिल अमल हिकमत अमली पेश करें। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़। पाकिस्तानी कौम ने दहशत गर्दी का बहादुरी और जमा मर्दी से मुकाबला किया। पाक फौज ने पूरी लगन और पेशावराना महारत से दहशत गर्दी के खिलाफ जंग लड़ी। नौजवान आबादी का 65% हैं। उनके बगैर दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में फतह मुमकिन न थी। वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़। मुसल्ला अफवाज हर किस्म के खतरे का मुकाबला करने के लिए तैयार है। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं होगा। दहशत गर्दी के खिलाफ कौम का ताउन जरूरी है। सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडे का मकसद अफरा तफरी और मायूसी फैलाना है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का इस्लामाबाद में नेशनल यूथ कॉन्फ्रेंस से खिताब। तरक्की के लिए तालीम और तहकीक लाजम है। तालीम से महरूम बच्चों के लिए मजीद इदारों की ज़रूरत है। सूबों को तालीम के लिए बजट में इजाफा करना होगा। सर डॉक्टर आरिफ अलवी का इस्लामाबाद में आलमी यौम तालीम की तकरीब से खिताब। पाकिस्तान में वसाइल के मुकाबले में बढ़ती हुई आबादी एक बड़ा चैलेंज है। आबादी का बड़ा हिस्सा नौजवानों पर मुश्तमिल है। मुल्क की तरक्की के लिए नौजवानों को वसाइल फराहम करना होंगे। छोटी सनतों को फरोग देना हमारी तरजीह है। सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ का नौजवानों से मुकालमा। दो 2024 मुख्तलिफ ममालिक में इंतखाबात का साल है। मीडिया टेक्नोलॉजी के फवायद के साथ नुकसानात भी हैं। सहाफत जानने के हक का दिफा करना है। न्यूज़रूम को हक़ाइक़ की तस्दीक के लिए ज़रूरी इक़दामात करने होंगे। वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी का लाहौर में कॉन्फ्रेंस से खिताब। आम इंतखाबात का पुरअमन इनेकाद निगरां हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। तमाम इदारे सिक्योरिटी के बेहतर इंतजामात हर सूरत यकीनी बनाए। निगरां वज़ीर मवासिलात शाहिद अशरफ तारड़ की ज़ेर सदारत लाहौर में आला सतह इजलास। चीफ सेक्रेटरी और IG पंजाब की ब्रीफिंग। साफ, शफाफ, आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात के लिए हिकमत अमली मुरतब की जा चुकी है। निगरां वज़ीर आला पंजाब और कोर कमांडर लाहौर की सदारत में सूबाई एपेक्स कमेटी का इजलास। आम इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा। इलेक्शन कमिश्नर पंजाब और सेक्रेटरी दाखिला की ब्रीफिंग। इलेक्शन कमीशन के ज़ाब्ता अखलाक पर सख्ती से अमल दरामद यकीनी बनाने पर इत्तेफाक। हमारा हर दौर अवामी खिदमत और मुल्क की तरक्की से इबारत है। महंगाई और बेरोजगारी में पिसे अवाम को देखकर दुख होता है। हमारे तरक्याती मंसूबे इस बात का सबूत हैं कि अवाम की भलाई हमारी तरजीह रही है। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ का ननकाना साहिब में जलसे से खिताब। सियासत का रवायती अंदाज तर्क करके नई सोच के साथ आगे बढ़ना होगा। पीपल्स पार्टी के 10 निकाती मंशूर में आवाम के मसाइल का जामे हल है। आवाम को बुनियादी सहूलियात और रोजगार की फराहमी हमारी तरजीह है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का भलवाल में जलसा आम से खिताब।
नवाज शरीफ को आवाम की मुश्किलात का एहसास है। इंतखाबात में कामयाबी हासिल करके तरक्की और खुशहाली की नई नजीर कायम करेंगे। 9 मई वाले नहीं, हम 28 मई वाले हैं। आवाम मुल्क की तकदीर बदलने वालों को वोट दें। मरियम नवाज का ननकाना साहिब में जलसे से खिताब। पीपल्स पार्टी का मंशूर आम आदमी की फलाह का ज़ामिन है। आवाम से किए गए वादे पूरे करने का वक्त आ गया है। 8 फरवरी का सूरज खुशहाली की नवीद लेकर तुलू होगा। बिलावल भुट्टो जरदारी आवाम की उम्मीद है। आसफा भुट्टो का NA 127 में इंतखाबी दफ्तर की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। सिंध का सियासी मंजरनामा तब्दील होने जा रहा है। हमारी जमात कराची और सिंध के आवाम को तनहा नहीं छोड़ेगी। हुकूमत में आने के बाद नौजवानों को रोजगार फराहम करेंगे। MQM पाकिस्तान के डेप्यूटी कन्वीनर डॉक्टर फारूक सत्तार का NA 244 न्यू लियारी में रैली से खिताब। सुप्रीम कोर्ट ने NA 252 से जमीयत उलमा इस्लाम के उम्मीदवार अब्दुल हफीज को इंतखाबात में हिस्सा लेने से रोक दिया। जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने अब्दुल हफीज की दरख्वास्त खारिज कर दी। इलेक्शन ट्राइब्यूनल और बलूचिस्तान हाई कोर्ट का फैसला बरकरार। जनूबी गजा के खान यूनिस पर इसराइली फौज के हमले जारी। मजीद 210 फलस्तीनी शहीद, सैकड़ों जख्मी। शोहदा की मजमूई तादाद 25,700 तक जा पहुंची। 63,740 जख्मी। जनूबी गजा से 5,13,000 अफराद को जबरदस्ती इलाका खाली करने का हुक्म। इसराइल की मुसल्लत करदा जंग की वजह से 6,25,000 फलस्तीनी बच्चे तालीम से महरूम। रूस के शहर बेलग्रोद में रूसी फौजी तैयारा गिरकर तबाह। तैयारे में 65 यूक्रेनी जंगी कैदियों समेत 74 मुसाफिर सवार थे। मकामी गवर्नर ने जहाज में मौजूद तमाम अफराद की हलाकत की तस्दीक कर दी। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल के तहत तेल और गैस के तलाश के लिए 4 गैर मुल्की कंपनीज के पाकिस्तान से मुआहदे। कंपनियां अगले 3 साल तक $33 मिलियन की सरमायाकारी करेंगी। मुस्तकबिल में तेल और गैस में सरमायाकारी को $100 मिलियन तक तौसी दी जाएगी। पाकिस्तान में भारतीय दहशतगर्दी की तवील तारीख। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्द कुव्वतों की माली मुआवनत कर रहा है। 2016 में बलूचिस्तान से भारतीय जासूस कुलभूषण यादव रंगे हाथों पकड़ा गया। कलअदम तंजीम के कमांडर सरफराज अहमद मंगलजई ने भारत की बलूचिस्तान में दहशतगर्दाना कार्रवाइयों का एतराफ किया। ग्लोबल टाइम्स की रिपोर्ट। भारत का यौम जमहूरिया कश्मीरियों के लिए मजीद मुश्किलात का बाइस बन गया। हिफाजती इक़दामात के नाम पर चेकिंग और तलाशी का अमल तेज। सरकारी मुलाजमीन और स्कूलों के बच्चों को यौम जमहूरिया की तकरीबात में शिरकत की हिदायत। शबीर शाह की कश्मीरियों से 26 जनवरी को यौम सियाह के तौर पर मनाने की अपील। हेडलाइंस आप जान चुके, तफसील इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। खबरनामे के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ कहते हैं पाकिस्तान में सस्ती अफरादी कुव्वत दस्तयाब है। कारोबार के लिए साजगार माहौल और तवानाई के मुसाबकती नरखों से पाकिस्तान मैन्युफैक्चरिंग के शोबे में खित्ते का मरकज बन सकता है। चीन के नशरियाती इदारे CGTN को इंटरव्यू में वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान इंतखाबात की जानिब बढ़ रहा है। तवक्को है कि आइंदा मुंतखब हुकूमत का अव्वलीन एजेंडा इक्तसादी बहाली होगा। तफसील शेयर कर रहे हैं मोहम्मद मजहर अब्बास। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि हुकूमत मुल्क में कारोबार के लिए साजगार माहौल की फराहमी के लिए कोशां है। हमारी तरजीह सनत के लिए सस्ती तवानाई की फराहमी है। Pakistan should take best advantage of that and convert itself
into a viable economic entity, and the manufacturing sector can become a hub for the whole of the region if we bring the right kind of policies when it comes to the energy and its pricing and the rest of the associated ecosystem. वजीर आजम ने कहा कि दुनिया की तरक्की चीन की तरक्की से मुंसलिक है। चीन के माशी मॉडल से सब मुल्क मुस्तफीद होते हैं। उन्होंने कहा कि अब हम चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी के दूसरे मरहले में दाखिल हो रहे हैं। The second phase, I feel we are entering into that, and we do need to do more deliberation when it comes to the second phase and the connectivity around those trade and industrialization. And both sides are engaged. We have developed a lot of our connectivity, road, air, and the rest of the connectivity corridors. So we are benefiting from that whole ecosystem of doing trade with one another, and other regional players coming over there and having interconnected trade activity over there. वजीर आजम ने कहा कि पाकिस्तान इंतखाबात की जानिब बढ़ रहा है। तवक्को है कि मईशत की बहाली सियासी जमातों के एजेंडे में सर फहरिस्त होगी। Election are a constitutional requirement of different political systems, including Pakistan. We are heading towards that in our own country as well. So we do wish well for the people who exercise their choice and who elect their mandated governments and leadership, with the hope that they have the economic revival plan on their preference list, and it would be on the top agenda. एक सवाल पर वजीर आजम ने कहा कि हमें खुले जहन के साथ एक दूसरे के ख्यालात से इस्तेफादा करना चाहिए, आइडियाज को फरोग देना चाहिए ताकि तरक्की का अमल मुअस्सर तौर पर जारी रह सके। मोहम्मद मजहर अब्बास, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा है कि हुकूमत संभालते ही मईशत की बहाली के लिए तरजीही बुनियादों पर इक़दामात किए हैं। उन्होंने कहा कि तवानाई के शोबे में गर्दशी कर्जों में कमी के लाहेअमल पर इजलास की सदारत करते हुए कहा कि बिजली चोरी के खिलाफ ऑपरेशन से बिजली के तकसीमकार कंपनियों की वसूलियों में नुमाया बेहतरी आई है। ताहम गर्दशी कर्जे में कमी लाने के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को मिलकर काम करना होगा। वज़ीर आज़म ने वजारत तवानाई को हिदायत की कि वजारत ख़जाना की मुशावरत से गर्दशी कर्जों के खात्मे के लिए मौसर, देरपा और काबिल अमल हिकमत अमली वज़ा की जाए। इजलास को पेट्रोलियम और तवानाई के शोबों की सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इस्लामाबाद में होने वाली नेशनल यूथ कॉन्फ्रेंस से निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने बतौर मेहमान खुसूसी खिताब करते हुए कहा है कि पाकिस्तान के जिम्मेदार शहरी होने के नाते हमें अपने मुल्क के खिलाफ दुश्मनों को फैलाए हुए प्रोपेगेंडे को मुस्तरद करना चाहिए। पाकिस्तानी नौजवान कौमी सलामती के इस उभरते हुए चैलेंज से नबर्द आजमा होने के लिए कलीदी किरदार अदा कर सकते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि कौमी सलामती के इस चैलेंज पर उसी वक्त काबू पाया जा सकता है जब नौजवान दुश्मनों के फैलाए हुए प्रोपेगेंडे को मुस्तरद करके रियासत की तरफ से फराहम करदा मुस्तनद मालूमात पर इन्हिसार करें। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तानी कौम ने दहशतगर्दी के नासूर का जुर्रत और बहादुरी से मुकाबला किया और लाजवाल कुर्बानियां दी। पाक फौज ने पूरी लगन और पेशावराना महारत से दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ी। पाकिस्तानी नौजवान जो हमारी आबादी का 65% हैं, उनकी शमूलियत और तामुन के बगैर दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में फतह मुमकिन न थी। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने अपने खिताब में कहा कि नौजवान हमारा कीमती असासा हैं और पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल हमारे नौजवानों से जुड़ा है। आर्मी चीफ ने नौजवानों को उम्मीद का पैगाम देते हुए मनफी सोचों को रद्द करने की तलकीन की। पाकिस्तान के क़याम में नौजवानों के कलीदी किरदार की मिसाल देते हुए उन्होंने कहा कि दौरे हाजिर के नौजवान नज़्मो ज़ब्त, अनथक मेहनत और इल्म की जुस्तजू से कौम की खिदमत करें। आर्मी चीफ ने पाकिस्तान के तवानाई, अफरादी कुव्वत, मादनियात, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और ज़राअत के शोबे में तरक्की की वसी इस्तेदाद पर रोशनी डाली और पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस पर काबू पाने के लिए मिली यकजहती और भाईचारे की अहमियत पर जोर दिया। आर्मी चीफ ने इस मौके पर दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कौम की अजीम कुर्बानियों पर रोशनी डालते हुए नौजवानों को पाकिस्तान के दुश्मनों की कौम को तकसीम करने की साजिशों से बचने की तलकीन की और कहा कि मुल्क की तरक्की मिली यकजहती के बगैर मुमकिन नहीं। आर्मी चीफ ने अपनी गुफ्तगू के दौरान कुरान पाक, अल्लामा इकबाल और कायदे आजम के फरमुदात का बार बार हवाला देते हुए नौजवानों को अपनी भरपूर सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए मुल्क को कौम की खिदमत करने की तलकीन की। उन्होंने इस मौके पर पूरी कौम के ताबुन से पाक फौज के पाकिस्तान की सरहदों की हर किस्म के खतरे और दुश्मनों से हिफाजत के गैर मुतज़लज़ल लाज़िम का इयादा किया।
آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے کہا ہے کہ پاکستان کے نوجوانوں کو یقین ہونا چاہیے کہ وہ ایک عظیم وطن اور قوم کے سپوت ہیں۔ اسلام آباد میں نیشنل یوتھ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے آرمی چیف نے کہا کہ ہماری افواج ہر قسم کے خطرے اور سازش کے خلاف ہمہ وقت تیار ہیں۔ پاکستان اپنی خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ نوجوانوں کو اپنے وطن، قوم، ثقافت، تہذیب، تمدن اور اپنے آپ پر بے پناہ اعتماد ہونا چاہیے۔ جنرل سید عاصم منیر نے کہا کہ ہمارے ملک کے نوجوان اس قوم و ملک کی روشن روایات اور اقبال اور قائد کے خوابوں کی تعبیر کے امین ہیں۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قومی یکجہتی ضروری ہے۔ جنرل سید عاصم منیر کا مزید کہنا تھا کہ تحقیق اور مثبت سوچ کے بغیر معاشرہ افراتفری کا شکار رہتا ہے۔ اپنے خطاب پہ آرمی چیف نے قرآن مجید سے آیات ربانی کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ اے ایمان والو، اگر کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو اس کی تصدیق کر لو۔ جنرل سید عاصم منیر نے کہا کہ پاکستان کی ریاست طیبہ سے مماثلت ہے کیونکہ دونوں ریاستیں کلمے کی بنیاد پر قائم ہوئیں۔ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو بے پناہ معدنی وسائل، زراعت اور نوجوان افرادی قوت جیسی نعمتوں سے نوازا ہے۔ آرمی چیف نے کہا کہ مسلمان مشکل میں صبر اور آسانی میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہے۔ آرمی چیف نے کہا کہ پاکستان کے روشن مستقبل پر کامل یقین اور اسلاف کی میراث کو قائم رکھنا ہے۔ آرمی چیف کے خطاب کے دوران کنونشن سینٹر پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد اور قائد اعظم زندہ باد کے نعروں سے گونجتا رہا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ 2 کروڑ 62 لاکھ بچوں کو اسکول لانے کے لیے ہنگامی اقدامات کی ضرورت ہے۔ عالمی یوم تعلیم کے حوالے سے اسلام آباد میں منعقدہ تقریب سے خطاب میں انہوں نے کہا کہ تعلیمی اداروں میں ڈبل شفٹ اور مساجد کو مراکز تعلیم بنایا جائے۔ تفصیل بتا رہی ہیں صدف افضل۔ پائیدار ترقی کا حصول تعلیم کے فروغ کے بغیر ممکن نہیں۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج تعلیم کا دن منایا گیا، جس کا مقصد امن اور ترقی کے لیے تعلیم کی اہمیت اجاگر کرنا ہے۔ وزارت تعلیم و پیشہ ورانہ تربیت کے زیر اہتمام تعلیم کے عالمی دن کی مناسبت سے نیشنل لائبریری اسلام آباد میں منعقدہ تقریب سے خطاب میں صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا کہ بچوں کو اسکولوں میں لانے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات اٹھانے، تعلیمی اداروں میں ڈبل شفٹ، ایکسلریٹڈ لرننگ پروگرام اور مساجد کو بچوں اور بچیوں کی تعلیم کا مرکز بنانے کی ضرورت ہے۔ 2 کروڑ 50 لاکھ بچوں کے لیے آپ کو معلوم ہے 50,000 اسکول چاہیے، تو the task is huge۔ مزید اسکول تعمیر کرنا ضرور چلے گا، ہونا چاہیے۔ اگر اسکول نہیں بن سکتے تو ایک تو آپ نے یہ طے کیا کہ کوئی ایکسلریٹڈ لرننگ پروگرام، بڑا اچھا پروگرام ہے، اس کو مت بھولیے گا۔ اس وقت مسجد ایسی جگہ ہے اور ہر گلی میں مسجد ہے۔ میں سمجھتا ہوں کوئی اسکول اس وقت پاکستان میں ایگزسٹ نہیں کرنا چاہیے جو ڈبل شفٹ نہ کرے۔ ایکسلریٹڈ لرننگ پروگرام یا پیش امام کے ساتھ یا منسٹری آف ایجوکیشن کے ساتھ بندہ ہائر کر کے مساجد کو سینٹرز آف لرننگ پھر سے بنا لیا جائے، کم سے کم اس ایمرجنسی کو ہینڈل کرنے کے لیے۔ تعلیم و تربیت کے وفاقی سیکرٹری وسیم اجمل چودھری، اسلام آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر احسن ظفر بختاوری اور دوسرے مقررین نے کہا کہ نوجوانوں کو تعلیم اور ہنر سے آراستہ کر کے معاشرے کو ترقی کی راہ پر گامزن کیا جا سکتا ہے۔ تقریب میں ماہرین تعلیم سمیت مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ تقریب کے اختتام پر صدر مملکت نے وزارت تعلیم، یونیسکو، USAID، HEC سمیت مختلف اداروں کی جانب سے لگائے گئے سٹالز کا دورہ بھی کیا۔ صدف افضل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے کہا ہے کہ نوجوانوں کو اعلیٰ تعلیم اور وسائل کی فراہمی ہماری ترجیح ہے۔ انہوں نے کہا کہ نوجوانوں کو ہنر اور روزگار سمیت ترقی کے مواقع فراہم کریں گے۔ نوجوانوں سے شہباز شریف کے مکالمے کی تفصیل بتائیں گی نمرہ سہیل۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے کہا ہے کہ ہماری آبادی کا بڑا حصہ نوجوانوں پر مشتمل ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے نوجوانوں نے IT سمیت ہر شعبے میں اپنا لوہا منوایا ہے۔ ملکی ترقی کے لیے نوجوانوں کو اعلیٰ تعلیم اور وسائل کی فراہمی ترجیح ہے۔ یوتھ ہمارا اثاثہ ہے، اسی کو اگر ہم نے ایک بہت شاندار طریقے سے ان کو ٹرین کر دیا، تعلیم دلوا دی، تو then there's nothing to worry۔ ان کو یہ اپرچونٹیز مہیا ہوں تھرو their skills۔ بلوچستان کے مسائل اور ان کو حل کرنا یہ پاکستان کی ہر گورنمنٹ کا فرض ہے۔ شہباز شریف نے کہا کہ دنیا بھر کی طرح پاکستان کو بھی موسمیاتی تبدیلیوں کے چیلنج کا سامنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے محفوظ بنانے کے لیے زرعی زمینوں کو بچانے کے لیے اقدامات کریں گے۔ تو کلائمیٹ چینج ایک نیا ایڈیشنل چیلنج سامنے آ کے ابھرا ہے، اینڈ دیٹ ریکوائرز ہیوج فائنینشیل مسل کہ ہم اپنے زراعت کو اس کو ہم
शक्ल दें ताकि क्लाइमेट चेंज के जो चैलेंजेस हैं उसको मीट कर सके। शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान में वसाइल के मुकाबले में बढ़ती हुई आबादी बहुत बड़ा चैलेंज है। उन्होंने कहा कि छोटी सनतों को फरोग देना हमारी तरजीह है। नमरा सुहेल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। निगरान वफाकी वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी कहते हैं ज़राए इब्लाग में जदीद टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने के फ़वाइद के साथ ख़तरात भी हैं। मीडिया इंडस्ट्री को ज़िम्मेदाराना किरदार अदा करना होगा। वो यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी में इंटरनेशनल मीडिया एंड कम्युनिकेशन कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। तफसील बता रहे हैं मोहम्मद अवैस खटाना। लाहौर में दूसरी इंटरनेशनल मीडिया एंड कम्युनिकेशन कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए निगरान वफाकी वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा कि सहाफ़त बुनियादी तौर पर अवाम के जानने के हक़ का दिफा करना है। उन्होंने कहा कि डिजिटल दौर के चैलेंजेस भी बड़े हैं, जबकि मसनूई ज़हानत, डीप फेक, साइबर क्लोनिंग के दौर में सच लोगों तक लाना मुश्किल हो गया है। मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा कि न्यूज़ रूम्स को फैक्ट चेक डिपार्टमेंट्स बनाना होंगे, तस्दीक का अंसर बढ़ाना होगा, क्योंकि डिजिटल दौर के संगीन खतरात से निमटना जरूरी है। एक और जो नया खतरा सामने आया है वो आपके शाम के व्लॉगर्स हैं। वो ऐसी बातें आप वीडियो में मैं आपको दिखा सकता हूं कि अकल जो है वो दंग रह जाए, लेकिन अगर आप व्यूअरशिप देखें तो जो बिल्कुल बेबुनियाद किस्म की बातें हैं, 1 लाख व्यूज 24 घंटे में, तो ये एक बहुत संजीदा खतरा है आज़ादी इज़हार और आज़ादी सहाफ़त के लिए। निगरान वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि रवां साल मुख्तलिफ ममालिक में इंतखाबात हो रहे हैं। इंतखाबी अमल के मौका पर मीडिया इंडस्ट्री को जिम्मेदाराना किरदार अदा करना चाहिए। पाकिस्तान में इलेक्शंस हो रहे हैं, हमारे पड़ोसी मुल्क भारत में इलेक्शंस हो रहे हैं, इंडोनेशिया में हो रहे हैं, अमेरिका में हो रहे हैं, तो ये संगीन खतरात हैं आज के डिजिटल अरीना के। और मेरी ख्वाहिश ये है और मैं उम्मीद करता हूं कि आपकी यूनिवर्सिटी और जो दूसरी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं इस पर तवज्जो देंगी। कॉन्फ्रेंस से सीनियर सहाफ़ी सुहेल वड़ैच, सुलेमान गनी, FC कॉलेज यूनिवर्सिटी शोबा के डीन सैफुल्लाह व दीगर ने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि सोशल मीडिया के दौर में हर कोई अपना बयानिया बनाने में आज़ाद है। उन्होंने कहा कि तलीमी अदारों में अबलागियात के साथ सहाफ़त की तलीम पर ज्यादा जोर देने की ज़रूरत है। आज जदीद मीडिया के दौर में सच्चाई की जगह बयानिया ने ले ली है। वक़्त या हालात जो भी हों, सहाफ़त को एक मिशन ही जिंदा रख सकता है। अवैस खटाना, PTV न्यूज़, लाहौर। निगरान वफाकी वज़ीर मवासलात शाहिद अशरफ तारड़ ने आम इंतखाबात के दौरान सिक्योरिटी के लिए तमाम मुतल्लिका इदारों को बेहतरीन इक़दामात करने की हिदायत की है। आम इंतखाबात के हवाले से लाहौर में इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने तमाम मुतल्लिका इदारों को सूबाई और वफाकी महकमों के साथ मालूमात का तबादला करने की हिदायत की और कहा कि तमाम महकमे सोशल मीडिया पर खुसूसी तवज्जो दें और किसी भी किस्म की गलत खबरों को रोकने के लिए बेहतरीन हिकमत अमली मुरतब करें। इस मौके पर पंजाब के चीफ सेक्रेटरी जाहिर अख्तर जमान ने बताया कि इलेक्शन के शफाफ, आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात को यकीनी बनाने के लिए बेहतरीन इंतजाम किए जा रहे हैं। इंस्पेक्टर जनरल पंजाब पुलिस ने इजलास में सिक्योरिटी के हवाले से किए जाने वाले इंतजाम के बारे में तफसील से बताया। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी और कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रजा की ज़ेर सदारत लाहौर में सूबाई एपिक्स कमेटी के इजलास में आम इंतखाबात की सिक्योरिटी इंतजाम का जायजा लिया गया। इलेक्शन कमिश्नर पंजाब, सेक्रेटरी दाखिला और दीगर हुकाम ने इलेक्शन इंतजाम पर ब्रीफिंग दी। इजलास में बैलेट पेपर्स की महफूज नकलो हमल, पुलिस और रेंजर्स और फौज के दस्तों की 3 दर्जाती तैनाती पर तबादला ख्याल समेत पोलिंग स्टेशंस की सिक्योरिटी, CCTV कैमरों की तनसीब, कंट्रोल रूम्स और दीगर उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। निगरान वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर अली मर्दान खान डुमकी ने तुर्बत में इलेक्शन से मुतालिक इक़दामात का जायजा लेने के लिए मुनक्किदा इजलास से खिताब करते हुए कहा कि इलेक्शन में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों की सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जा रहा है। अमन और अमान के हवाले से सूरत हाल पहले से बेहतर है। निगरान वज़ीर दाखिला मीर ज़ुबैर खान जमाली, चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान और IG पुलिस ने भी इजलास में शिरकत की। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने कहा है कि महंगाई और बेरोजगारी में पिसे आवाम को देखकर शदीद दुख होता है। इक़्तिदार में आकर अवामी मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करेंगे। वतन अजीज को हकीकी फलाही रियासत बनाएंगे। वो ननकाना साहिब में जलसा आम से खिताब कर रहे थे। तफसील बता रहे हैं वसीम सज्जाद।
ننکانہ صاحب کے میونسپل اسٹیڈیم میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف نے کہا کہ ہمارا ہر دور عوامی خدمت اور ملکی ترقی سے عبارت ہے۔ انہوں نے کہا کہ 2013 میں ملک معاشی لحاظ سے ترقی کی راہ پر گامزن تھا، دہشت گردی کا قلع کما کیا، لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کیا اور عوامی فلاح کے کئی منصوبے شروع کیے۔ انہوں نے کہا کہ بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر نااہل کیا گیا، مجھے جیل میں ڈال کر ترقی کا پہیہ روکا گیا۔ نواز شریف کی حکومت برقرار رہتی، میں دعوے سے کہتا ہوں ایک شخص بھی بے روزگار نہ ہوتا، اسکول ہوتا، یونیورسٹیاں ہوتی، بچے پڑھ رہے ہوتے، ماں باپ روزی کما رہے ہوتے، بچے اچھی نوکریوں پہ فائز ہوتے، گھروں میں خوشحالیاں ہوتی، آٹا سستا ہوتا۔ آج بھی روٹی 4 روپے کی ہوتی، آج بھی چینی 50 روپے کی ہوتی، آج بھی بجلی کا ریٹ وہی ہوتا جو آج سے 10 سال پہلے تھا۔ مسلم لیگ نون کے قائد نے کہا کہ ملک میں تعمیر و ترقی کا سفر دوبارہ سے شروع کریں گے اور عوام کے تعاون سے سارے نظام کو بدلیں گے۔ میرے دل کو سکون اس وقت ملے گا جب آپ کو مہنگائی سے نجات ملے گی، آپ کو روزگار ملے گا، آپ کو اچھی نوکریاں ملیں گی، آپ کو کاروبار ملے گا، آپ کے گھروں میں روشنی کے چراغ جلیں گے۔ اس وقت نواز شریف کو سکون ملے گا۔ ہم بدلیں گے انشاءاللہ، اس سارے نظام کو بدلیں گے انشاءاللہ۔ جلسے سے خطاب کرتے ہوئے نون لیگ کی چیف آرگنائزر مریم نواز نے کہا کہ ہم 9 مئی والے نہیں 28 مئی والے ہیں، ہمارا مقابلہ کسی شخص سے نہیں مہنگائی سے ہے۔ انہوں نے کہا کہ ننکانہ کے عوام نے آج اپنا فیصلہ سنا دیا ہے۔ آپ جانتے ہو کہ اگر آپ کا درد رکھنے والا پورے پاکستان میں کوئی واحد لیڈر ہے تو اس کا نام ہے نواز شریف صاحب کو، اور مسلم لیگ نون کو خدمت کا موقع دو گے، دنوں میں مہینوں میں انشاءاللہ تعالی آپ کے مسائل حل کریں گے۔ جلسے سے مسلم لیگ نون کے مقامی رہنماؤں نے بھی خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ ملک کے مسائل کا حل صرف نواز شریف کے پاس ہے۔ 8 فروری کو عوام شیر پر مہر لگا کر اپنی ترقی اور خوشحالی کو یقینی بنائیں گے۔ وسیم سجاد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں ہمارا 10 نکاتی منشور عوام کی معاشی فلاح کی ضمانت ہے۔ عوام کے ووٹ کی طاقت سے اقتدار میں آ کر ملک کو ایسی حقیقی فلاحی ریاست بنائیں گے جہاں ہر شہری کو بنیادی سہولتیں فراہم ہوں گی۔ تفصیل بتا رہے ہیں سمیع اللہ۔ سرگودا کی تحصیل بھلوال کے سلیمان پورہ اسٹیڈیم میں جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ وہ انتخابی منشور پر الیکشن لڑ رہے ہیں اور ان کا 10 نکاتی منشور عوام کی معاشی فلاح کی ضمانت ہے۔ پاکستان کے عوام کے لیے ایک معاشی انقلاب لے کر آئیں گے، ہم انشاءاللہ تعالی ایک ایسا حکومت بنائیں گے جس کا کام آپ کی خدمت پہ ہمارا زور ہوگا۔ ہم حکومت بنائیں گے تو ہمارا کسان خوشحال ہوگا، ہمارا کسان ترقی کرے گا، ذرائع معیشت اگر ترقی کرے گا تو پھر ہمارا ملک کا معیشت ترقی کر سکتا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ الیکشن میں کامیاب ہو کر غربت، بے روزگاری اور مہنگائی کا مکمل خاتمہ کریں گے۔ عوام اپنی قسمت بدلنے کے لیے تیر پر ٹھپا لگائیں۔ ہم نے اس ملک کو ایسے بنانا ہے کہ جہاں میرے نوجوان پاکستانی جائے ان کو یہ فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ میں پاکستان سے آیا ہوں، اور سب دنیا کو پتہ چلے کہ یہ وہ ملک ہے جو اپنے کسانوں کا خیال رکھتا ہے، یہ وہ ملک ہے جو اپنے مزدوروں کا خیال رکھتا ہے، یہ وہ ملک ہے جو اٹامک قوت ہے مگر اپنے غریبوں کا خیال رکھتا ہے۔ یہ میرا خواب ہے۔ جلسے سے پیپلز پارٹی کے دوسرے رہنماؤں نے بھی خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ بلاول بھٹو زرداری اپنی والدہ شہید بے نظیر بھٹو کا مشن مکمل کریں گے اور پاکستان کو ترقی یافتہ ملکوں کی صف میں کھڑا کریں گے۔ سمیع اللہ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ استحکامی پاکستان پارٹی کے چیئرمین جہانگیر خان ترین سے لودھرا میں متعدد سیاسی شخصیات نے ملاقات کی اور آئی پی پی میں شمولیت کا اعلان کیا۔ جہانگیر ترین نے شمولیت اختیار کرنے والوں کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ ملک و قوم کی خدمت کر کے مثال قائم کریں گے، اقتدار میں آ کر لوگوں کو خوشحال کریں گے۔ پاکستان کی ترقی ہماری اولین ترجیح ہے۔ جہانگیر ترین نے کہا کہ 8 فروری کو پورے ملک میں عقاب کی آواز ہوگی، ملک میں نیک نیت قیادت آئے گی تو عوام کو ریلیف ملے گا۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے گجر خان میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی عوامی خدمت کی سیاست پر یقین رکھتی ہے۔ 8 فروری کو پیپلز پارٹی عوام کے ووٹ کی طاقت سے انتخابات میں کامیابی حاصل کرے گی۔ بلاول بھٹو زرداری کامیابی سے انتخابی مہم چلا رہے ہیں اور وزارت عظمیٰ کے مضبوط امیدوار ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے نامزد امیدوار ہیں وزارت عظمیٰ کے لیے، اور اس کے لیے انشاءاللہ تعالی ہم بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ ہماری تگ و دو ہے۔ جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب
اور جناب آصف علی زرداری صاحب میدان میں ہیں. اور اگر میں یہ کہوں کہ الیکشن مہم جو ہے اس وقت بڑے جذبات کے ساتھ، بڑے جوش کے ساتھ، بڑے جذبے کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی چلا رہی ہے، جس کو جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں لیڈ کر رہے ہیں. ادھر سرائیکی پارٹی نے عام انتخابات میں ملتان سے پیپلز پارٹی کے امیدواروں کی حمایت کا اعلان کیا ہے. سرائیکی پارٹی کے صدر علا نواز نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سابق وزیر اعظم سینیٹر یوسف رضا گیلانی کا کہنا تھا کہ سرائیکی وسیع پر مشتمل الگ صوبے کا قیام وقت کی اہم ضرورت ہے. عام انتخابات کے بعد صوبے کے قیام کے لیے ہر ممکن اقدام اٹھائیں گے. ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ ملک میں جمہوری اقدار کے فروغ اور تقسیم کے بجائے اتحاد کی سیاست کی. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما خواجہ آصف نے کہا ہے کہ ہم اپنے ہر دور میں ریکارڈ ترقیاتی کام کیے. سیالکوٹ میں ورکرز کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سیالکوٹ میں بہت جلد عوامی اجتماع ہوگا جس سے پارٹی قائد محمد نواز شریف کلیدی خطاب کریں گے. خواجہ آصف نے کہا کہ اقتدار میں آ کر شہر سیالکوٹ میں ٹریفک اور تجاوزات سمیت دیگر تمام مسائل حل کریں گے. انہوں نے کہا کہ ووٹ کے لیے گھر گھر جا کر دستک دیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما آصفہ بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری نے ایک عوام دوست اور غریب دوست منشور دیا ہے جو عام آدمی کی فلاح کی ضمانت ہوگا. قومی اسمبلی کے حلقہ NA 127 میں بلاول بھٹو کے انتخابی دفتر کی افتتاحی تقریب سے خطاب میں انہوں نے کہا کہ عوام سے کیے گئے وعدے پورے کرنے کا وقت آ گیا ہے. آصفہ بھٹو نے کہا کہ پیپلز پارٹی کے کارکن گلی گلی جائیں اور بلاول بھٹو کا پیغام گھر گھر پہنچائیں. مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال کہتے ہیں کہ 9 مئی کو بانی PTI کا اصل چہرہ عوام کے سامنے آیا. شکرگڑھ کے علاقے کانگوال میں کارکنوں سے خطاب کے دوران انہوں نے کہا کہ عوام سازشی عناصر کو عام انتخابات میں مسترد کر دیں گے. انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون کے سابق ادوار میں مکمل کیے گئے عوامی فلاح کے منصوبے ہماری خدمت کی سیاست کا ثبوت ہیں. ہم ایک مرتبہ پھر ملک کی ترقی کے نئے دور کا آغاز کریں گے. احسن اقبال نے کہا کہ ملک اب انتشار اور افراتفری کی سیاست کا متحمل نہیں ہو سکتا. مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ نے فیصل آباد میں میڈیا سے گفتگو کی جس میں ان کا کہنا تھا کہ میاں نواز شریف سے زیادہ کسی کا تجربہ نہیں اور نہ ہی کوئی ان سے سینئر ہے. میاں نواز شریف کی دنیا بھر میں عزت ہے اور نواز شریف کے کہنے پر چائنا نے $40 ارب کی سرمایہ کاری CPEC کے ذریعے کی. مسلم لیگ نون شیر کے نشان پر الیکشن جیت کر اپنی حکومت بنائے گی. رانا ثناء اللہ نے بتایا کہ 2 فروری کو مریم نواز فیصل آباد میں جلسہ عام سے خطاب کریں گی. رہنما مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون کی جب بھی حکومت آئی اقتصادی اشاریے بہتر ہوئے. نواز شریف اقتدار میں آنے کے بعد ملک کو بحرانوں سے نکالیں گے. لاہور میں انسداد دہشت گردی عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مریم اورنگزیب نے کہا کہ مسلم لیگ نون نے ہمیشہ اقدار و تہذیب کی سیاست کی. سابق چیئرمین PTI نے گالی گلوچ کی سیاست کو پروان چڑھایا. انہوں نے کہا کہ عوام اپنے مسائل کی بات سننا چاہتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما سینیٹر پلوش شاہ نے لاہور میں نیوز کانفرنس کے دوران کہا ہے کہ پیپلز پارٹی پنجاب میں بھرپور انتخابی مہم شروع کیے ہوئے ہے. پیپلز پارٹی کی بنیاد لاہور میں رکھی گئی ہے. یہاں سے ہی بلاول اب الیکشن لڑ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ بلاول بھٹو زرداری ایک تہذیب یافتہ سیاستدان ہے. بلاول بھٹو کی پنجاب میں مقبولیت دیکھ کر مخالفین پریشانی کا شکار ہیں. اس موقع پر بیرسٹر عامر حسن نے کہا کہ بلاول بھٹو کا مقابلہ گالی سے نہیں دلیل سے ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما آصفہ بھٹو زرداری پارٹی کے سینئر رہنما بشیر ریاض کی رہائش گاہ پر گئیں اور ان سے ملاقات کی. انہوں نے بشیر ریاض کی خیریت دریافت کی اور انہیں گلدستہ پیش کیا. بشیر ریاض نے آصفہ بھٹو زرداری کو اپنی لکھی ہوئی کتاب آصف علی زرداری مفاہمت کا پیکر پیش کی. اس موقع پر سینیٹر شیر الرحمان بھی موجود تھی. مسلم لیگ نون کے رہنماؤں میاں مرغوب احمد اور خواجہ احمد حسان نے لاہور میں قومی اسمبلی کے حلقہ NA 130 میں مسلم لیگ نون کے انتخابی دفتر کا افتتاح کیا. اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے لیگی رہنماؤں نے کہا کہ عوام جانتے ہیں کہ کس نے ملک کی خدمت کی ہے. نواز شریف نے ہر دور میں ملک کو مشکلات سے نکالا. عوام 8 فروری کو مسلم لیگ نون کو کامیاب بنا کر ملک کی ترقی کے ایک نئے دور کا آغاز کریں. قومی اسمبلی کے حلقہ NA 253 کے اہم امیدوار میر لیاقت خان بگٹی نے سابق وفاقی وزیر شاہ زین بگٹی کے حق میں دستبردار ہونے کا اعلان کر دیا ہے. انہوں نے یہ اعلان شاہ زین بگٹی کے چھوٹے بھائی نوابزادہ گوہرام بگٹی سے ملاقات میں کیا. میر لیاقت خان بگٹی نے کہا کہ وہ اور ان کے سپورٹرز نوابزادہ شاہ زین بگٹی کو ووٹ دیں گے. ناظرین، جیسے جیسے انتخابات کے دن قریب آ رہے ہیں سندھ میں سیاسی گہما گہمی اور سیاسی جماعتوں کی انتخابی مہم میں بھی تیزی آتی جا رہی ہے. ذیشان احمد خان رپورٹ کریں گے.
کراچی میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے نگراں صوبائی وزیر داخلہ حارث نواز نے کہا کہ پرامن آزادانہ اور منصفانہ الیکشن کی تیاریاں مکمل ہیں اور الیکشن میں مکمل سیکیورٹی فراہم کریں گے. جلسے جلوسوں کے لیے امیدواران پولیس کو ایک روز قبل مطلع کریں. محمد احمد شاہ نے کہا کہ میڈیا کو پولنگ اسٹیشنز میں کوریج کی اجازت ہوگی. 4500 پولنگ اسٹیشنز پر کیمرے لگیں گے. صحافیوں کی سہولت کے لیے خصوصی سیل قائم ہوگا. الیکشن کمیشن سندھ نے خواتین اور اقلیتوں کی مخصوص نشستوں کے امیدواروں کا ناموں کا اعلان کیا ہے، جن میں پاکستان پیپلز پارٹی، MQM پاکستان، پاکستان مسلم لیگ نون، گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس، جماعت اسلامی، تحریک لبیک پاکستان کے امیدوار شامل ہیں اور انہیں نشان بھی الاٹ کر دیے گئے ہیں. کراچی میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے MQM پاکستان کے رہنما رؤوف صدیقی نے کہا کہ MQM پاکستان کا باغ جناح کا جلسہ انتہائی کامیاب رہا، جو کہ اس بات کا ثبوت ہے کہ MQM پاکستان آئندہ انتخابات میں بھرپور کامیابی حاصل کرے گی. اس موقع پر گجر برادری کے لوگوں نے MQM پاکستان میں شمولیت کا اعلان کیا. رابطہ کمیٹی کے رکن ڈاکٹر ارشد وہرا نے کہا کہ 8 فروری کو عوام MQM پاکستان کے نشان پتنگ پر مہر لگائے گی. کراچی میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما نہال ہاشمی نے کہا کہ مسلم لیگ نون کا دور ملک کی ترقی کا دور تھا. سندھ میں اس دور میں کراچی کی گرین لائن، سکھر ملتان موٹر وے، تھرکول اور پورٹ قاسم پر بجلی کے منصوبے مکمل کیے گئے. اس موقع پر NA 229 کے نامزد امیدوار قادر بخش کلمتی نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنا مینڈیٹ کھو چکی ہے. پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے نائب صدر فیصل ندیم نے پاکستان راہ حق پارٹی کے رہنما علامہ اورنگزیب کے لیے NA 230 سے حمایت کا اعلان کیا، جبکہ راہ حق پارٹی نے NA 246 سے مرکزی مسلم لیگ کے امیدوار کی حمایت کا اعلان کیا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ نے سردار علی، گوہر خان مہر، نعمان اسلام شیخ سے ملاقات کی. ملاقات میں انتخابی مہم کو مزید تیز کرنے پر تفصیلی غور کیا گیا. پرنو عاقل میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما سید ناصر حسین شاہ نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے پاس عوام کی خدمت کا ویژن ہے. انہوں نے کہا کہ سیلاب میں PPP نے سیلاب متاثرین کو گھر بنا کر دیے. پاکستان پیپلز پارٹی کے سجاول کے امیدوار سید ایاز شاہ شیرازی نے انتخابی مہم کے دوران جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ عوام نے پاکستان پیپلز پارٹی پر پہلے بھی اعتماد کیا تھا اور آئندہ بھی انتخابات میں PPP کے امیدوار کو کامیاب کرے گی. کراچی کے حلقے NA 244 سے رکشا ریلی نکالی گئی. ریلی سے خطاب کرتے ہوئے MQM پاکستان کے سینئر ڈپٹی کنوینر ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا قومی اسمبلی کی کراچی کی 22 نشستوں پر MQM پاکستان کامیابی حاصل کرے گی. انہوں نے کہا کہ سرجانی ٹاؤن میں پانی اور گیس کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کریں گے. ذیشان احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی. اور پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر محمد شہباز شریف کی سیاست کا آغاز کب اور کہاں سے ہوا اور یہ کتنی مرتبہ اور کب قومی اسمبلی کے رکن رہے؟ جی ہاں، اسی حوالے سے فہد عزیز نے ایک رپورٹ تیار کی ہے، آپ بھی دیکھیے. پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما میاں شہباز شریف کی سیاست کا آغاز 80 کی دہائی سے ہوا. یہ پہلی بار 1988 کے الیکشن میں ممبر پنجاب اسمبلی منتخب ہوئے، جبکہ پہلی بار 1990 میں قومی اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے. میاں محمد شہباز شریف پنجاب کے وزیر اعلیٰ رہے اور یہ 2022 میں PTI کی حکومت کے خاتمے کے بعد وزیر اعظم منتخب ہوئے. میاں محمد شہباز شریف نے 1990 کے الیکشن میں لاہور کے حلقہ NA 96 سے الیکشن میں حصہ لیا اور 54,506 ووٹ لے کر کامیابی حاصل کی. ان کے مقابلے میں جہانگیر بدر تھے. 1993 کے الیکشن میں میاں شہباز شریف نے NA 96 سے پیپلز پارٹی کے امیدوار میاں یوسف صلاح الدین کو شکست دی اور 55,867 ووٹ لیے. 1997 کے عام انتخابات میں پاکستان مسلم لیگ نون نے فقید المثال کامیابی سمیٹی تو میاں شہباز شریف بھی حنیف رامے کے مقابلے میں بھاری اکثریت سے کامیاب ہوئے. انہوں نے لاہور ہی کے حلقے NA 96 سے 47,614 ووٹ لیے. 2013 کے الیکشن میں میاں شہباز شریف نے اپنی جیت کی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے لاہور کے حلقے NA 129 سے 94,007 ووٹ لے کر اپنے مد مقابل امیدوار کو بھاری مارجن سے شکست دی. اسی طرح اگر 2018 کے الیکشنز کی بات کریں تو سابق وزیر اعظم نے لاہور کے حلقہ NA 132 سے حصہ لیا اور 95,864 ووٹ لے کر PTI کے امیدوار، جن کو یہ 2013 کے الیکشن میں بھی شکست دے چکے تھے، ایک بار پھر شکست دی. فہد عزیز، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. عام انتخابات کے حوالے سے سوات میں بھی انتخابی سرگرمیاں جاری ہیں. آئندہ عام انتخابات میں عوام کی امیدوں کے سے کیا توقعات ہیں، یہ بتائیں گے برکت علی. ضلع سوات آبادی کے لحاظ سے ملاکن ڈویژن کا سب سے بڑا ضلع اور صدر مقام ہے، جو 3 قومی اور 8 صوبائی حلقوں پر مشتمل ہے، جس کے لیے 14 لاکھ سے زائد ووٹرز اپنی حق رائے دہی کا استعمال کریں گے. قومی اسمبلی کی 3 حلقوں پر 38 جبکہ صوبائی حلقوں کے لیے 100 امیدوار مد مقابل ہے. انتخابات کے حوالے سے سیاسی سرگرمیوں میں بھی تیزی آ گئی ہے
और बाजारों को मुख्तलिफ रंग बरंग सियासी झंडों से सजाया गया है। आम लोग भी अपनी मसाइल के हल के लिए नई आने वाली हुकूमत से तवक्कुआत वाबस्ता किए हुए है। महंगाई का बहुत बड़ा मसला है, बेरोजगारी का बहुत बड़ा मसला है, बदअमनी का बहुत बड़ा मसला है, अमन व अमान का मसला है। ये बड़े बड़े मसाइल है जिन पर आने वाली हुकूमत को तवज्जो देना होगी। आम आदमी के लिए जितना हो सके अगर रिलीफ ये आने वाली हुकूमत दे सकती है तो यकीनन ये कामयाब हो जाएगी। गरीबों को बहुत ज्यादा मसाइल का सामना है और इंशाल्लाह हम उम्मीद रखते हैं कि जो आने वाली हुकूमत होगी वो गरीब आवाम के लिए कुछ ना कुछ करेगी और इनकी तकलीफें हैं, इनकी तकालीफ हैं, इनमें कोई बेहतर किरदार अदा करेगी इंशाल्लाह। हम चाहते हैं कि जो भी हुकूमत आए वो आवाम दोस्त हो। वोट की हुसूल के लिए डोर टू डोर कैंपेन के अलावा सियासी रहनुमाओं के जलसों और मुलाकातों का सिलसिला भी जारी है। वोट न सिर्फ एक अमानत बल्कि कौमी फरीजा भी है जिसके सही इस्तेमाल से एक जमहूरी और बेहतर क़ियादत का इंतखाब किया जा सकता है। बरकत अली, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, स्वात। सुप्रीम कोर्ट ने एन 252 से जमीयत उलमा इस्लाम के उम्मीदवार अब्दुल हफीज लोनी को इलेक्शन में हिस्सा लेने से रोक दिया है। जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने अब्दुल हफीज लोनी की दरखास्त खारिज करते हुए इलेक्शन ट्रिब्यूनल और बलूचिस्तान हाई कोर्ट का कागजात नामजदगी मुस्तरद करने का फैसला बरकरार रखा। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने कहा कि दरखास्त गुजार ने 5 करोड़ रुपए का जुर्माना अदा नहीं किया, ऐसे लोग बलूचिस्तान के आवाम की नुमाइंदगी से गुरेज करें। बेंच के रुकन जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि 5 करोड़ रुपए का जुर्माना अदा न करने पर अब्दुल हफीज लोनी की जायदाद जब्त होनी चाहिए। थैलेसीमिया से बचाओ, बर वक्त टेस्ट करवाओ। लाहौर की एक यूनिवर्सिटी ने थैलेसीमिया से बचाव के लिए अपने तलबा तालिबात की फ्री स्कैनिंग और आगाही कैंप का इनेकाद किया। रिपोर्ट करेंगी हुमा सदफ। खून के मौरूसी मर्ज थैलेसीमिया के मुतालिक शऊर उजागर करने के लिए पंजाब में मौरूसी अमराज के तहकीकाती इदारे के ताउन से लाहौर गैरिजन यूनिवर्सिटी में आगाही सेमिनार हुआ। सेमिनार में नौजवानों को बताया गया कि नस्ल दर नस्ल खानदान में शादियों के बाइस बच्चों की जिन्नियाती या मौरूसी बीमारियों के साथ पैदा होने के इम्कानात बढ़ जाते हैं। देयर आर कंट्रीज जिन्होंने इसके ऊपर पूरा काबू पा लिया बाय चेंजिंग देयर सोशल टैबूज। नंबर 1 इज द अवॉइडेंस ऑफ कजन मैरिज। इस प्रोग्राम के लिए थैलेसीमिया जैसी मोहलिक और जानलेवा बीमारी के खिलाफ समाज की सोच और फिक्र में तब्दीली लाने की मुहिम का आगाज कर रहे हैं। इस अज़्म के साथ आगे बढ़ेंगे कि जब तक इस बीमारी का वतन अजीज से खात्मा नहीं हो जाता हम मुस्तकिल मैदान अमल में रहेंगे। थैलेसीमिया स्क्रीनिंग के लिए यूनिवर्सिटी में फ्री कैंप भी लगाया गया जिसमें तालिब इल्मों के खून के नमूने लिए गए। इसका मकसद थैलेसीमिया के माइनर मर्ज में मुब्तला नौजवानों की निशानदही करना था। थैलेसीमिया अवेयरनेस पे काम कर रहे हैं। एक्सटेंडेड फैमिली स्क्रीनिंग है, मतलब है कि एक थैलेसीमिया का बच्चा है उसकी जो एक्सटेंडेड फैमिली है उसको हमने स्क्रीन कर लिया। प्री मैरिटल एंड जनरल पॉपुलेशन स्क्रीनिंग हमल का टेस्ट है जो अगर 2 कैरियर्स की आपस में शादी हो भी जाती है तो हम हमल में टेस्ट करके ये बता सकते हैं कि पैदा होने वाला बच्चा बीमार है या नहीं है। थैलेसीमिया के मरीज की जिंदगी बचाने के लिए बार बार खून लगवाने की जरूरत पड़ती है। इस तकलीफ से बचने के लिए नौजवानों के लिए शादी से कब्ल ब्लड टेस्ट को कबूल आम बनाने की लाहौर गैरिजन यूनिवर्सिटी की ये काविश दूसरी यूनिवर्सिटियों के लिए भी काबिल तकलीद है। हुमा सदफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। निगरां वफाकी वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा है कि सीनियर तज्ज़ियाकार और सहाफ़ी मुन्नू भाई के सहाफ़त और थैलेसीमिया के बच्चों के लिए खिदमात लाजवाल हैं। सुंदस फाउंडेशन में मुन्नू भाई की बरसी के हवाले से तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि थैलेसीमिया के हवाले से कवानीन को बेहतर करने और उन पर अमल दरामद की ज़रूरत है। इस मरज़ की रोकथाम के लिए अमली इक़दाम उठाना होंगे। मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा कि मुन्नू भाई ने थैलेसीमिया के मरज़ में मुब्तला बच्चों के लिए सुंदस फाउंडेशन की बुनियाद रखी थी। उनकी बीमार बच्चों के लिए खिदमात पर मुन्नू भाई को खराज अकीदत पेश करते हैं। नाज़रीन, इसराइल की जानिब से फ़लस्तीन के इलाकों गजा मकबूजा मगरबी किनारे में दहशत गर्दी का सिलसिला जारी है। खान यूनिस की लड़ाई में मजीद शिद्दत आने के साथ ही इसराइली हमलों में इजाफा हो गया है। इसराइली फोर्सेस खान यूनिस शहर पर टैंक और ड्रोन से हमलावर हैं। फ़लस्तीनी वजारत सेहत के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 210 अफराद शहीद हो गए, जिसके बाद 7 अक्टूबर से जारी सेहूनी हमलों में शहीद होने वालों की तादाद 25,700 से तजावुज़ कर चुकी है। काबिज़ फ़ौज की जाहरियत में अब तक 63,740 अफराद जख्मी भी हो चुके हैं।
اسرائیلی فورسز نے جنوبی غزہ سے تقریباً 5,13,000 افراد کے انخلاء کے احکامات جاری کیے ہیں، جس سے علاقے میں بڑے پیمانے پر خوف و ہراس پھیل گیا۔ مغربی کنارے میں قابض فوج کی جانب سے محاصرے اور تلاشی کی کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ پرتشدد کارروائیوں میں مزید درجنوں مظلوم فلسطینی گرفتار کیے گئے ہیں۔ غزہ میں شہری دفاع کی ٹیم کا کہنا ہے کہ بنیادی طبی امدادی سامان کی عدم دستیابی اور بروقت طبی امداد نہ ملنے کی وجہ سے ہزاروں فلسطینیوں کی ہلاکت ہوئی ہے۔ ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ سرد موسم اور خراب حالات کی وجہ سے پناہ گاہوں میں بچوں کی زندگیوں کے خطرات لاحق ہیں۔ غزہ میں جاری جنگ اور اسرائیلی قبضے کی وجہ سے اب تک 6,25,000 سے زیادہ طلباء تعلیم سے محروم ہو چکے ہیں۔ فلسطین کی وزارت تعلیم نے تعلیم کے لیے عالمی دن کے موقع پر ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ غزہ اور مقبوضہ مغربی کنارے میں کم از کم 4,551 طلباء شہید اور 8,193 زخمی ہوئے ہیں۔ صہیونی بمباری میں غزہ کی پٹی میں 346 اسکول مکمل تباہ ہو گئے۔ مصر کے صدر عبدالفتاح السیسی نے کہا ہے کہ مصر اور غزہ کے درمیان رفح کراسنگ 24 گھنٹے کھلی رہتی ہے، لیکن اسرائیلی طریقہ کار امداد کے داخلے میں رکاوٹ ہے۔ اسرائیلی مظاہرین بھی امدادی ٹرکوں کو غزہ میں داخل ہونے سے روکنے کی کوشش کرتے ہیں اور وقتاً فوقتاً داخلی راستے بند کر دیتے ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوترس نے ایک بار پھر واضح کیا ہے کہ دو ریاستی حل ہی مشرق وسطیٰ کے بحران کا واحد راستہ ہے۔ اسرائیل کی جانب سے دو ریاستی حل کو مسترد کرنا ناقابل قبول ہے۔ سلامتی کونسل کے اعلیٰ سطح اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے اقوام متحدہ کے سربراہ نے کہا کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں، بین الاقوامی قوانین اور سابقہ معاہدوں کے تحت اسرائیل کو فلسطینی علاقوں پر ناجائز قبضہ چھوڑنا پڑے گا۔ تنازع عالمی امن و سلامتی کے لیے ایک بڑا خطرہ بن چکا ہے۔ انتونیو گوتیرس نے کہا کہ اسرائیل تمام فلسطینیوں کو اجتماعی سزا دے رہا ہے اور اس کا کسی بھی طرح جواز پیش نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ علاقائی کشیدگی سے خطرات حقیقت کا روپ دھار رہے ہیں، دنیا وسیع جنگ کے دھانے پر پہنچ چکی ہے اور اس روش کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ روس کے شہر بلگورود میں ایک فوجی طیارہ گر کر تباہ ہو گیا ہے۔ روس کی وزارت دفاع کے مطابق طیارہ یوکرین کی سرحد کے قریب ایک گاؤں کے قریب گرا۔ طیارے میں 65 یوکرینی جنگی قیدیوں سمیت 74 مسافر سوار تھے۔ طیارے میں 6 رکنی عملے کی ٹیم کے علاوہ 3 روسی فوجی بھی موجود تھے۔ بی بی سی نے مقامی گورنر کے حوالے سے خبر دی ہے کہ جہاز میں موجود تمام افراد ہلاک ہو گئے ہیں اور کسی کے زندہ بچنے کا کوئی امکان نہیں۔ روسی وزارت خارجہ نے یوکرین پر طیارہ مار گرانے کا الزام لگایا ہے۔ عالمی منظرنامے سے آپ خبریں جان چکے ہیں اور ابھی آپ کو آگاہ کرتے ہیں کچھ کاروباری خبروں سے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان دیکھا گیا اور 100 انڈیکس 368 پوائنٹ کے اضافے کے بعد 64,822 پر بند ہوا۔ سٹاک مارکیٹ میں 47 کروڑ 99 لاکھ روپے سے زائد کے شیئر کا کاروبار ہوا، جن کی مالیت 22 ارب 50 کروڑ روپے سے زائد تھی۔ سٹاک مارکیٹ میں 198 کمپنیز کے شیئرز کی قیمتوں میں اضافہ، 128 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں کمی، جبکہ 23 کمپنیز کے شیئرز کی قیمتوں میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی۔ ناظرین، 26 جنوری کو بھارت کا یوم جمہوریہ مقبوضہ جموں کشمیر کے مظلوم عوام کے لیے مزید مصائب لے کر آیا ہے، کیونکہ بھارتی فوجیوں نے حفاظتی اقدامات کے نام پر سری نگر شہر اور دیگر علاقوں میں چیکنگ اور تلاشی کا عمل تیز کر دیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی فوج، پیرا ملٹری فورسز اور پولیس اہلکار سری نگر اور جموں میں داخل ہونے والی گاڑیوں، مسافروں، پیدل چلنے والوں کی سخت تلاشی لے رہے ہیں، جس سے شہریوں کی روزمرہ کی زندگی متاثر ہو رہی ہے۔ سرکاری ملازمین اور اسکولوں کو بھی یوم جمہوریہ کی تقریبات میں شرکت کی ہدایت کی گئی ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے سینئر رہنما شبیر احمد شاہ نے تہاڑ جیل سے ایک پیغام میں کشمیری عوام پر زور دیا ہے کہ وہ جمعے کو بھارتی یوم جمہوریہ کو یوم سیاہ کے طور پر منائے۔ یوم سیاہ منانے کا مقصد حق خود ارادیت سے کشمیریوں کو محروم رکھنے کے بھارتی عمل کو دنیا کے سامنے بے نقاب کرنا ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے سینئر رہنما پروفیسر عبدالغنی بٹ، بلال احمد صدیقی اور غلام محمد خان سوپوری نے کہا ہے کہ ظلم و جبر ڈھالنے والے بھارت کے پاس بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ متنازع علاقے میں اپنا یوم جمہوریہ منانے کا کوئی اخلاقی جواز نہیں ہے۔ اور فرانس کے دارالحکومت پیرس میں پاکستانی سفارت خانے میں ایک فیشن شو کا انعقاد ہوا۔ عمر منصور اور کاروان کرافٹس فاؤنڈیشن پاکستان کے تعاون سے ہونے والے فیشن شو میں خواتین دستکاروں نے بھی شرکت کی۔ پاکستان کے سفیر عاصم افتخار احمد نے مہمانوں کا خیر مقدم کیا اور ملک کی ترقی اور کامیابی کے حصول کے لیے کاریگروں اور صنعت کاروں سمیت دیہی خواتین کے کردار پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا کہ فیشن شو میں پاکستان کی ثقافت اور ورثے کو بہترین انداز میں پیش کیا گیا۔ خبرنامے میں ویدر اپ ڈیٹ لیے میں آپ کے ساتھ عبد القدیر۔
नाज़रीन, आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम शदीद सर्द रहेगा, जबकि कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में मतला जुज़वी तौर पर अब्र आलूद रहने के साथ साथ कल शाम और रात में बालाई खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में बाज़ मकामात पर हल्की बारिश और बर्फबारी का इम्कान है। इस्लामाबाद, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों और बालाई सिंध में शदीद धुंध और स्मोक छाई रहेगी। और अब बात करेंगे आज रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत की। तो सबसे पहले लेह की अगर बात करें तो लेह में कम से कम दर्जा हरारत -12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। स्कर्दू में -10, कालाम -7, गोपस -5, जबकि चित्राल में -4 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और अब आखिर में चंद बड़े शहरों के दर्जा हरारत। सबसे पहले इस्लामाबाद की बात करेंगे। इस्लामाबाद में कम से कम दर्जा हरारत 1 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। लाहौर में 4, कराची 12, पेशावर में 4, जबकि कोयटा में -3 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। ये थी अब तक की मौसम की सूरत हाल। नाज़रीन, खेल में आपको खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं समी इकबाल। सबसे पहले आपको बताएं कि कराची की टीम ने खवातीन का फुटसॉल टूर्नामेंट जीत लिया। इस्लामाबाद में होने वाले इवेंट में कराची ने कोयटा और चित्राल को हराकर गोल्ड मेडल अपने नाम किया। तफसील जानते हैं ज़ीशान क़य्यूम की इस रिपोर्ट में। खवातीन को बाइख्तियार बनाने का अज़्म। नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन राइट्स के ज़ेरे एहतमाम एम्पावर हर के नाम से खवातीन का फुटसॉल टूर्नामेंट इस्लामाबाद में मुनक्किद हुआ। पाकिस्तान स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के आउटडोर फुटबॉल ग्राउंड में होने वाले टूर्नामेंट में कराची, कोयटा और चित्राल की टीमों ने शिरकत की। बैनुल सूबाई राब्ता के निगरान वफाकी वजीर फवाद हसन फवाद इस मौके पर मेहमान खुसूसी थे। कराची की टीम ने चित्राल को 6-0 से हराया और फिर हजारा की टीम के खिलाफ 1-0 से कामयाबी समेट कर सबसे ज्यादा पॉइंट्स हासिल किए। दूसरी और तीसरी पोजीशन के लिए कोयटा और चित्राल के दरमियान मुकाबला बराबर रहने के बाद फैसला शूट आउट पर हुआ, जिसमें कामयाबी कोयटा की टीम का मुकद्दर बनी। सबको हक है, ये मतलब हक मिलता है कि वो अपने ड्रीम्स को पूरा करे, तो सबको बराबर परमिशन मिलना चाहिए कि गर्ल्स को भी कि वो अपने ड्रीम्स पूरा करें। हम बहुत ज़्यादा खुश हैं कि हम इस मकाम पे पहुँचे और हम चाहते हैं कि आगे भी हमें ये ऐसे फैसिलिटीज मिले, ऐसी अपॉर्चुनिटीज आए ताकि हम आगे बढ़े। अभी ये सिर्फ स्टार्टअप है, अगर इसी तरह की और चीज़ें होंगी और चीज़ें आगे आएंगी तो हम और ज़्यादा बूस्टअप कर सकते हैं। जो टैलेंट है वो और आगे आ सकता है। इख्तितामी तकरीब से खिताब करते हुए मेहमान खुसूसी फवाद हसन फवाद ने कहा कि खेलों में शिरकत के लिए खवातीन की राह में हाइल रुकावटों को खत्म किया जा रहा है। खेलों में हमारा माजी शानदार रहा, खवातीन को खेलों में भरपूर हिस्सा लेना चाहिए। चेयरपर्सन NCHR राबिया जवेरी आगा और कैनेडियन हाई कमिश्नर लेस्ली स्कैनलॉन ने कहा कि एम्पावर हर मुहिम को पाकिस्तान में खवातीन को खेलों में शिरकत के हवाले से चैलेंजेस से निपटने के लिए डिजाइन किया गया है। पाकिस्तान में टैलेंट की कमी नहीं, जरूरत सिर्फ मौके की है। अगर मुनासिब मौके मिल जाएं तो फिर ये टैलेंट पीछे मुड़कर नहीं देखता। ज़ीशान क़य्यूम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। और एक ब्रेक जिसके बाद हाजिर होंगे न्यूज़ हेडलाइंस के साथ।